बुजुर्ग यहोवा के मुकद्दस मुकद्दम नाम में आप सबको सलाम जी। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इन दिनों लोग दुआओं और रोज़ों में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और लोगों के सवाल हैं कि जो है रोज़े हम पर फ़र्ज़ है या हमारा रोज़ा मकसद क्या है। आज हम इन 2 सवाल पर जो है बात करेंगे और जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे बीच में पादरी अदील हैं और ये जो है शादरा गाँव से रहायश पज़ीर हैं और जो है मेरे साथ भी खिदमत कर रहे हैं और शादरा गाँव में भी खिदमत कर रहे हैं और खुदा उनका शुक्र हो कि ये बहुत बड़े टीचर के शागिर्द भी हैं, डॉक्टर जमील नासर साहब। तो आज जो है इनका मैं तारुफ़ भी आपसे कराता हूँ और 2 सवाल इनसे करेंगे ताकि जो कलीसिया में हर साल सवाल उठते हैं, उनका जवाब उन्हें मिल सके। जी, पादरी साहब सलाम। सलाम। जी, पादरी अदील साहब थैंक यू आप आए हैं और आपका ये तीसरा मैसेज रोज़े पे है, ठीक है? खुदावंद की शुक्रगुज़ारी है। तो हाँ जी, बिल्कुल और खुदावंद आपको बड़ा इस्तेमाल कर रहा है, ठीक है? कलाम की खिदमत के लिए और लोग आपके मैसेज को जब आप सुनाते हैं, जो आप में रूहानी जोश होता है, उसको देखकर लोग बड़े एप्रिशिएट करते हैं आपको। तो ये मैंने भी देखा है, जहाँ भी जाते हैं, खुद लोग आपको बड़ा पसंद करते हैं, खुदावंद आपके की मैसेज को बड़ा पसंद करते हैं। अच्छा पहला जो मेरा आपसे सवाल है, ठीक है? कलीसिया को रख के चूँकि इन दिनों कलीसिया सीखना चाह रही है और उसे रोज़े को जो है सीख कर अमल में लाना चाह रही है। तो पहला सवाल ये है कि क्या रोज़ा जो है, ठीक है, हम पर फ़र्ज़ है या जिन पर था, ठीक है, जैसे दीन यहूद है, जी, जी। ठीक है? उन पर रोज़े फ़र्ज़ थे और अगर फ़र्ज़ हैं, तो कितने रोज़े थे? जी, जी। मसीह यस्सु के अलक़ादर और बाबरकत और मोहतरम और अज़ीम नाम में आप सबको देखने वालों को सलाम। जी, सलाम। सबसे पहले पास्टर साहब आपका शुक्रगुज़ार हूँ जी, कि जो थैंक आप यू। इस काबिल जानते हैं, समझते हैं जी, कि जी। मैं आपके दरमियान आऊँ और आकर खुदावंद के कलाम की खिदमत को सरअंजाम दे थैंक सकूँ यू। और लोगों को गॉड जवाब भी ब्लेस दे यू। सकूँ, जी, तो मैं आपका मशकूर हूँ। जी, पहले नंबर पर खुदावंद अगर आप पुराने एतनामे का मुताला करते हैं, जी, तो पुराने एतनामे के अंदर अहले यहूद और दीन यहूद जो खुदा की वर्शिप करने वाले लोग हैं, जी, जो खुदा की जी, प्रेज़ेंस में झुकने वाले लोग हैं, जी, जो यहोवा खुदा को मानने वाले लोग हैं, जी, जो खुदा की कुर्बत इलाही के अंदर जी, ठहरने वाले जी, लोग हैं। जी, अब खुदा जब उन पर मेहरबान होता है ना, तो उन हाँ, पर अपनी घर में निगाहें करता है। जी, तो खुदा ने अहले यहूद और दीन यहूद पर खुदा ने पहला रोज़ा उन पर फ़र्ज़ किया। जी, और जब बिल्कुल। खुदा उन पर पहला रोज़ा फ़र्ज़ करता है, जी, जी, तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा मिलता है, अहबार की किताब के अंदर ही जी, कि लिखा मिलता है कि 7वें महीने की 10वीं तारीख जी, को तुम अपनी जान को दुःख दे। दुःख देना। जी, अब जी, खुदा यहाँ पर तारीख भी बता रहा है, हाँ, खुदा यहाँ पर महीना भी बता रहा है। जी, अब खुदा जो-सा है, वो जब बता रहा है उनको कि हाँ, तुमने 7वें महीने की 10वीं तारीख को 10वीं 7वें महीने की 10वीं तारीख को तुमने अपनी जान जी, को दुःख देना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि खुदा यहाँ हुँ, पर अहले यहूद के ऊपर जी, अपना गहरे फज़्ल व करम कर रहा है और खुदा यहाँ पर उनको रोज़ा फ़राहम कर रहा है। जैसे-जैसे अंबिया आते गए, गुज़रते गए, जैसे-जैसे नबी आते गए, गुज़रते गए, पैगंबर आए, गुज़रते गए, फिर खुदा ने 4 रोज़े और दे दिए। तो अच्छा, इसका मतलब ये हुआ ठीक है। कि टोटली जो उनसे रोज़े उन पर कितने फ़र्ज़ हुए? 5 5 रोज़े दिन यहूद पर फ़र्ज़ हो गए। जी, जो खुदा ने ठहराए, ठीक है। अच्छा जी, अभी आपने सुना पादरी अदील साहब कह रहे हैं कि जो दीन यहूद है, अहले यहूद जो हैं, जिन्हें यहूदी कहते हैं, बनी इसराइल कहते हैं, तो बनी इसराइल कौम ही यहूदी हैं। तो यहूदियों को जो है खुदा ने बनी इसराइल कौम को टोटल 5 रोज़े दिए और उन पर फ़र्ज़ ठहरा दिए, ठीक है? इससे हमें पता लगा कि ओल्ड टेस्टामेंट में पुराने अहदनामा के अंदर अहबार बाब नंबर 16 उसकी आयत नंबर 29 ता 31 में ये लिखा है कि तुम अपनी जानों को क्या करना? दुःख देना, ठीक है जी? तो याद रहे कि अपना रोज़े का मतलब ही अपनी जान को दुःख देना है, ठीक है? तो आइए हम एक और सवाल इनसे करते हैं और वो सवाल ये है, अक्सर जो है खुदाम जो हैं, जितने भी चरवाहे उस्ताद हैं, डाइस पे खड़े होके कोई कहता है फ़र्ज़ है, कोई कहता नहीं है, कोई कहता जी रोज़ा जो है हम हमारा मकसद का है, कोई कहता नहीं है, कोई कहता कि मकसद का है। तो कलीसिया में भी ये प्रॉब्लम है जी, वो सीखना चाह रहे हैं, डिस्टर्ब हैं
جو ہے کنفیوز ہیں اس کو لے کر کہ کس پادری کا کہاں مانے، کہ کوئی کہتا ہے ہم پر فرض ہے، کوئی کہتا ہے مقصد کا ہے۔ تو یہی سوال پادری دل صاحب آپ بھی بتائیں، کیا جب خداوند یسوع مسیح نے آ کر روزے کی تعلیم دی تو کیا وہ ہم پر فرض تھے؟ اور اگر فرض ہیں تو اس پر بھی بات کریں گے، اور یہ بھی ہم نے سیکھنا ہے کہ کیا یعنی ہم میں روزہ مقصد کا ہے یا نہیں۔ یسوع مسیح کا روزہ جو ہے، معذرت میں چاہوں گا، یسوع مسیح نے جو فاقہ کیا اس کے پیچھے کیا ریزن تھا، مقصد کیا تھا، اس پر بات کریں گے۔ جی پہلے نمبر پر جو کلیئر ہم نے کرنا وہ یہ ہے بات بھائی صاحب، جی وہ بات یہ ہے کہ کیا مسیحیوں پر روزہ فرض ہے یا نہیں، نہیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل صحیح۔ نمبر 1 پر جیسے کہ میں نے پہلے جی آپ کو آغازی کے اندر بتایا جی کہ دن یہود پر خدا نے 5 روزے ہوں مقرر کر دیے۔ جی اب دن مسیحیت کی بات کریں تو دن مسیحیت کے اوپر کیا روزے فرض ہے کیا نہیں، ہاں ہم نے یہ جانا ہے، اور کس کے مطابق؟ بائبل مقدس کی مشابت اور بالکل، بائبل مقدس کے مطابق۔ نیو ٹیسٹامنٹ کو لے تو نیو کے، ہاں ٹیسٹامنٹ کے اندر ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع المسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے یہ ارشاد اعظم عطا فرمایا، اور خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ جب تم روزہ رکھو، رکھو، جی متی 6 باب کے اندر جی 16ویں آیت، بالکل جی، جب تم 16ویں آیت سے لے کر اگر آپ 18 تک مطالعہ ہاں کریں تو ساری روزے کی ڈیٹیل ملتی ہے ڈیٹیل وہاں میں پر۔ ٹھیک ہے، اب مسیح خداوند نے یہاں پر پہلے نمبر پر فرمایا کہ جب تم روزہ رکھو، اب یہاں پر تلفظ مسیح نے بول دیا جی کہ رکھو، تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نام رکھ۔ پھر مسیح نے کہا کہ جب تم نے روزہ رکھنا ہے تو کیا کرنا ہے، پھر یہاں پر رکھو، جب تم نے روزہ رکھنا ہے تو اپنے سر پر کیا ڈالنا ہے، تین تیل ڈال۔ اب یہ مسیح نے آگا جو مین بات ہے جی ہماری وہ یہ ہے کہ رکھو، مسیح نے ہاں کیا کہا، رکھو۔ جب مسیح خداوند نے فرما دیا کہ تم نے روزہ جی رکھو، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مسیح نے یہ کہہ دیا کہ روزہ رکھو، کہ روزہ ہم پر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ فرض فرض ہے، ہے، ہم رکھے۔ تو ٹھیک ہے، اگر یہ 40 روزے کوئی رکھتا ہے، جی جو ہم روزوں کے ایام کے اندر سے گزرنے، اور بے شمار بیٹیاں ہاں بیٹے روزے رکھ رہے ہیں، جی اگر کوئی 40 روزے یہ سمجھ کے رکھتا ہے ہاں کہ یہ کیا ہم پر فرض ہیں، تو اس بات پر بھی وہ اگری رہے اور رکھیں یہ 40 روزے بھی۔ اگر کوئی سمجھ کے نہیں رکھتا ہے کہ 40 روزے ہم پر کیا فرض ہیں، یہ تو فرض ہیں، رکھے روزہ، کیونکہ مسیح نے فرمایا کہ تم جب روزہ رکھو۔ جی ٹھیک ہے۔ جی پادری دل صاحب بتا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ خود روزے جو ہیں مسیحیوں پر بھی جس طرح یہودیوں پر، بنی اسرائیل قوم پر فرض تھے، 5 روزے دیے گئے، اسی طرح دین مسیحیت کے اندر بھی روزہ رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یاد رہے ہمیں یہ بھولنا نہیں کہ یہ جو 40 روزے آتے ہیں، یہ بہت اچھا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا، میں اس کی مخالفت نہیں کرتا کہ یہ روزے جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو بائبل نہیں ہے، ٹھیک ہے، چونکہ خداوند یسوع مسیح نے وہاں پر جو ہے فاقہ کیا ہے، ٹھیک ہے، وہاں لفظ آیا ہے، متی باب نمبر 4 اس کی آیت نمبر 1 سے ہی پڑھے تو لکھا ہے کہ فاقہ کر کے آخر کو اسے بھوک لگی۔ یہ متی باب نمبر 4 آیت نمبر 1 تا 4 میں اس کا ذکر ہے، تو وہاں پر روزے کا لفظ جو ہے یوز نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ خیر یہ ایک الگ سے سوال ہے، ٹھیک ہے، تو ہم جو ہے جانتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا ہے کہ اور جب تم روزہ رکھو، اس کا مطلب ہے کہ دین مسیحیت بھی روزہ رکھ سکتی ہے، اور ضروری نہیں کہ یہ جو 40 ہے اس میں اگر آپ رکھ رہے ہیں بڑی اچھی بات ہے، آپ رکھیں، پادری دل صاحب کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، کلام کے مطابق ہمیں جو ہے دعا اور روزے میں رہنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ہم خداوند کے اور قریب نزدیک ہوں، اور جو ہے ہم تقویت پائیں، روح القدس کو پائیں، اور روح القدس سے بھر جائیں، تو ضروری ہے ہمارے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یاد رہے کہ ہم جو ہے جتنے بھی مجھے سن رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ سب جو دیکھ رہے ہیں کہ روزہ جو ہے ہم پر فرض ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پادری صاحب آخر میں ایک بات اور بھی کہنا چاہوں گا کہ اس کو کلیئر کر دے کہ ہمارا روزہ مقصد کا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، بڑا شارٹ سا بیان کیجیے۔ جی پاس صاحب پہلے نمبر پر بائبل مقدس تو نہیں اس بات کی دلیل دے رہی کہیں پر جی کہ مقصد کا روزہ جی ٹھیک ہے، رکھو۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی جی خداوند کی حضوری میں جھکتا ہے نا، جی تو یہ بھی ہمارا جامعہ ایمان و اعتقاد ہے جی جی کہ بے مقصد ہو کر نہیں، با مقصد ہو کر۔ ٹھیک ہے، اوکے جی، تھینک یو۔ آپ نے دیکھا کہ بے مقصد نہیں، با مقصد جو ہے ہمیں روزہ رکھنا چاہیے، جیسا کہ یسوع نے بھی اگر فاقہ کیا تو اس کے پیچھے مقصد تھا،
ठीक है? इसी तरह हम भी अपने लिए दूसरों की जानों को बचाने के लिए तो हम भी दुआ और रोज़े में ठहर सकते हैं। तो जितने भी इस चैनल को देख रहे हैं, ख़्वाह वो मुस्लिम भाई हैं, ख़्वाह वो क्रिश्चियन हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, जो भी इसको देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स दें। अपने कमेंट्स में लिखें और बताएँ हमें कि आज की तालीम आपको कैसी लगी, और अगर कोई भी सवाल है आपका, तो आप अपने कमेंट्स में लिखें ताकि हम एक और मूवी बनाकर आपके बीच में लेकर आएँ। यस। गॉड ब्लेस यू जी।